to you by Monthly Max Offer Jazz Super 4G. These headline news are brought to you by Dove Intense Repair. जो डैमेज रिपेयर पहले वॉश से शुरू करें. Dove Intense Repair. अस्सलामुअलैकुम. ARY न्यूज के साथ मैं हूं आमना अकरम. मैं हूं आपके साथ माहनूर नदीम. शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन. आम इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते. इलेक्शन कमीशन ने मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात नामुमकिन करार दे दिए. नई मरदमशुमारी पर हल्का बंदियों के लिए 4 महीने का वक्त लगेगा. शेड्यूल जारी कर दिया. मुल्क भर में 8 सितंबर से 7 अक्टूबर तक हल्का बंदियां की जाएंगी. हल्का बंदियों की इब्तदाई इशात 9 अक्टूबर को होगी. हल्का बंदियों के खिलाफ अपीलें 10 अक्टूबर से 8 नवंबर तक की जा सकेंगी. इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 10 नवंबर से 9 दिसंबर तक हल्का बंदियों पर एतराजात पर फैसले करेंगे. 14 दिसंबर को हल्का बंदियों की हतमी इशात की जाएगी. इलेक्शन कमीशन ने सूबाई हुकूमतों और इदारा शुमारियात से भी मुआवनत तलब कर ली. आइन और कानून दोनों बहुत इसमें वाज़ेह हैं. इलेक्शन 90 दिन के अंदर अंदर कराने हैं. फरवरी के दूसरे हफ्ते में आम इंतखाबात होने का इम्कान है. 90 दिन में इंतखाबात आईनी जरूरत है. आम इंतखाबात के लिए नई हल्का बंदी आइन की जरूरत नहीं. पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात फैसल करीम कुंडी का रद्द-ए-अमल. कहा, पीपल्स पार्टी आइन के तहत आम इंतखाबात का इनेकाद चाहती है. बैरिस्टर अली जफर का कहना है, आइन में वाज़ेह है इलेक्शन 90 दिन के अंदर कराने हैं. इलेक्शन में ताखीर का कोई बहाना नहीं बना सकते. आबिद जुबैरी कहते हैं, सदर मुमलिकत आइन के आर्टिकल 48 की शेक 5 के तहत 90 रोज में इलेक्शन की तारीख देने की पाबंद है. कंवर दिलशाद ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों पर जो रोड मैप दिया है वो जमीनी हकाइक के मुताबिक है. फरवरी के दूसरे हफ्ते में इंतखाबात होने का इम्कान है. के दिल से हल्फ उठाता हूँ. बहैसियत वफाकी वजीर मैं इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूंगा और उसका तहफ़्फ़ुज़ करूंगा. निगरां वफाकी काबीना ने हल्फ उठा लिया. सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने वजीरों से हल्फ लिया. शमशाद अख्तर निगरां वजीर खजाना, सरफराज मुफ्ती दाखिला, मुर्तजा सोलंकी ने इत्तलात और नशरियात का कलमदान संभाला. जलील अब्बास जिलानी वजीर खारजा, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर निगरां वजीर दिफा बन गए. मदद अली सिंधी तालीम, डॉक्टर नदीम जान सेहत के वजीर मुकर्रर. अहमद इरफान असलम कानून और मौसमियाती तब्दीली. मोहम्मद अली तवानाई और पेट्रोलियम के उमूर देखेंगे. सनतकार एजाज गौहर को तिजारत. डॉक्टर उमर सैफ को IT का कलमदान दिया गया. शाहिद अशरफ तारा मवासलात, समीर सईद प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, खलील जॉर्ज इंसानी हुकूक, अनीक अहमद मजहबी उमूर और जमाल शाह ने सकाफत का कलमदान संभाल लिया. अनवारुल हक काकर ने अपनी टीम में 9 मुशीरों और मुआवनीन खुसूसी को भी लिया. आहद चीमा एयर मार्शल रिटायर्ड फरहद हुसैन, मशाल मलिक, जवाद सोहराब, वाइस एडमिरल रिटायर्ड इफ्तिखार राव, वसी शाह, डॉक्टर जहाजेब खान और सैयदा आरिफा जहरा शामिल. निगरां वजीर आजम ने काबीना का पहला इजलास कल तलब कर लिया.
जड़ावाला वाक़ये का मरकजी किरदार गिरफ्तार। मुलजिम ने मस्जिद से ऐलान करके लोगों को इश्तियाल दिलाया, गिरजाघर पर हमले के लिए उकसाया। वाक़ये का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल, मज़ाहिमत, तौहीन मजहब समेत 18 दफ़ात शामिल। नामजद 29 मुलजिमान समेत 130 से ज्यादा मुलजिमान गिरफ्तार। पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद तहसील जड़ावाला में आम तातील, तमाम सरकारी और निजी इदारे बंद। जिले में दफा 144 नाफिज। क्रिश्चियन कॉलोनी समेत हसास मकामात की सिक्योरिटी रेंजर्स की सुपुर्द कर दी गई। इज्तिमात, जलसों, रैलियों और धरनों पर 7 रोज के लिए पाबंदी आयद। तौहीन मजहब के मुबैना वाक़ये के खिलाफ मुश्तइल अफराद ने 4 गिरजाघर, कई मकान और गाड़ियों को आग लगा दी। जड़ावाला जैसे वाक़यात की कोई गुंजाइश नहीं। आर्मी चीफ ने जड़ावाला सानिया को अफसोसनाक और नाकाबिले बर्दाश्त करार दे दिया। जनरल आसिम मुनीर ने कहा, अक़लियतों के खिलाफ अदम बर्दाश्त और इंतहा पसंदी की गुंजाइश नहीं। तमाम शहरी बिला तफरीक मजहब, जिन्स, जात एक दूसरे के लिए बराबर है। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। जुराइम के मुर्तकिब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। जनरल आसिम मुनीर ने ISPR इंटर्नशिप प्रोग्राम के शुरुका से खिताब में कहा, नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। मुल्क की तरक्की, खुशहाली और अमन में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। नौजवानों के लिए जरूरी है कि आधे सच, झूठ, गलत मालूमात में फर्क को समझे। आर्मी चीफ का कौमी तरक्की में नौजवानों के किरदार पर जोर। प्रोग्राम को कामयाबी से मुकम्मल करने पर नौजवान इंटर्नीज को सराहा। इंटर्नशिप प्रोग्राम में मुख्तलिफ जामियात के 370 से ज्यादा तलबा ने शिरकत की। दुख की बात यह है कि जिसने भी ये कोशिश की वो बड़ी प्लान करके की कि ताकि पूरे मुल्क में आग लग सके, हमारा आपस में इत्तेहाद को ख़राब करे। ये हमारा आपसे वादा है, 3-4 दिन के अंदर मेरा ये फ़र्ज़ है कि जो आपका नुकसान है वो पूरा करना है और उसको वैसे का वैसा रिस्टोर करना है जैसे था। जड़ावाला वाक़या मुल्क भर में आग लगाने की मंसूबाबंदी थी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा जो नुकसान हुआ उसे 4 दिन के अंदर पूरा करेंगे। हम सब मिलकर साजिश को नाकाम बनाएंगे। बिशप नदीम कामरान ने मुतालबा किया कि आला सतह तहकीकात के लिए कमीशन कायम किया जाए, जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। आर्च बिशप सिस्बेचिन शाह ने कहा, हमें सिखाया जाता है, हम 96% मुस्लिम बहन भाइयों के दरमियान रहते हैं। कोई मसीही कुरान पाक की बेहुरमती करना तो दूर, इस बारे में कुछ कहना भी गवारा नहीं कर सकता। सबसे बड़ा चैलेंज मजहबी यगानगत पैदा की जाए, ये चर्चेस को जला देना, ये क्या किसी मुसलमान का अमल हो सकता है? नहीं हो सकता। कुव्वत नाफिजा के जरिए इन मसाइल को रोका जाए। गिरजाघरों को जलाना मुसलमानों का अमल नहीं हो सकता। निगरान वजीर मजहबी उमूर अनीक अहमद की ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहा सबसे बड़ा चैलेंज तो मजहबी हमआहंगी है। कत्ल गारत का दीन से कोई ताल्लुक नहीं। इस्लाम अमन की बात करता है। अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा, हम जड़ावाला वाक़ये पर शर्मिंदा हैं, माफी मांगते हैं। हुकूमत इस वाक़ये में होने वाले नुकसान को पूरा करे। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल किबला अयाज का शरपसंद अनासिर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई का मुतालबा, कहा इस्लाम इबादत गाहों और मजहबी शआयर के एहतराम का दर्स देता है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान बोले, जड़ावाला वाक़ये के जिम्मेदार मुल्क व मिल्लत के दुश्मन हैं। हुकूमत मुतासरीन के नुकसानात की तलाफी करे। बीमार आई न चाही मुझे चाक चंगी मिली, मुझे फातिमा सां इंसाफ थियो वञे। खैरपुर में 10 साला घरेलू मुलाजिमा का मुबैना कत्ल। मुलजिम पीर असदुल्ला शाह को 4 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। बच्ची की मौत जिस कमरे में हुई उसे क्राइम सीन डिक्लेयर कर दिया गया। अदालत ने पुलिस को बच्ची की कब्र कुशाई की इजाजत दे दी। पोस्टमार्टम के बाद लाश के सैंपल लेबोरेटरी भेजे जाएंगे। मुकदमे में नामजद मुलजिमा हिना शाह की सिंध हाई कोर्ट सखर बेंच से हिफाजती जमानत मंजूर। रानीपुर के इलाके में जो एक वाइस चेयरमैन साहब के अजीज हैं, ताकतवर पीर हैं, फातिमा नामी बच्ची को किस तरह से मार दिया, दबा दिया था मामला। वो तो सोशल मीडिया के जरिए से कहीं से उठ गया। मैं मुतालबा करता हूँ काओ इन लोगों को, पीपल्स पार्टी इसको दबाने की कोशिश करे।
حافظ نعیم الرحمان نے جعلی پیر کو لٹکانے کا مطالبہ کر دیا. کہا رانی پور میں جعلی پیر نے بچی کو مار دیا. پیپلز پارٹی تو اس معاملے کو دبانے کی کوشش کرے گی. بولے کراچی میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال یہ ہے کہ ایک اور نوجوان کو ڈکیتی کے دوران قتل کر دیا گیا اور وزیر اعلیٰ سندھ سے سوال ہوا تو ہنستے ہوئے کہتے ہیں لاہور میں بھی ہوتا ہے. جسٹس مقبول باقر سچ کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے حلف اٹھا لیا. گورنر سندھ کامران ٹسوری نے نگراں وزیر اعلیٰ سے حلف لیا. سبکدوش ہونے والے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو الوداعی گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. الیکشن کمیشن کی پنجاب کی نگراں حکومت کو وارننگ. نگراں صوبائی حکومت بڑے اقدامات سے متعلق فیصلے لے رہی ہے. نگراں حکومت پالیسی سے متعلق بڑے فیصلے نہیں لے سکتی. الیکشن کمیشن کا نگراں وزیر اعلیٰ اور چیف سیکرٹری کو خط واضح کر دیا. نگراں حکومت کا کام صرف ڈے ٹو ڈے افیئرز چلانا ہے. ڈیپٹی کمشنر گرین بیلٹ پر ہاؤسنگ سوسائٹیز کو NOC دے رہے ہیں. یہ کام نگراں حکومت کا نہیں، صرف منتخب حکومت ایسے فیصلے کر سکتی ہے. ہاؤسنگ سوسائٹیز کو NOC دینا فوری طور پر بند کیا جائے. الیکشن کمیشن توقع کرتا ہے نگراں حکومت آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرے گا. چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بیندیال سے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی ملاقات. گزشتہ روز سپریم کورٹ میں ہونے والی ملاقات 2 گھنٹے جاری رہی. ملک میں عام انتخابات کے معاملے پر گفتگو کی گئی. چیئرمین PTI کے بھانجے حسان نیازی کا کیس فوجی عدالت منتقل. پولیس کا کہنا ہے حسان نیازی کو کل کوئٹہ سے راولپنڈی منتقل کیا گیا. حسان نیازی کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا. چیئرمین PTI کو دیگر مقدمات میں گرفتاری سے روکنے کے لیے وکلا کا سپریم کورٹ سے رجوع. درخواست میں موقف اپنایا کہ چیئرمین PTI سابق وزیر اعظم اور سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں. حکومتی مشینری کے ذریعے سیاسی انتقام بند کیا جائے. درخواست میں وفاقی حکومت، IG پنجاب، بلوچستان سپرنٹینڈنٹ، جیل اٹک، نیب، FIA، ATC لاہور اور اسلام آباد کو بھی فریق بنایا گیا ہے. نعیم حیدر پنجوتا ایڈوکیٹ کا کہنا ہے لیگل ٹیم کو چیئرمین PTI سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. ان کی مرضی سے صرف بیرسٹر عمیر نیازی کو ملنے دیا گیا. ریاض صاحب کی واپسی میں رکاوٹ شہباز شریف صاحب بہتر بتا سکتے ہیں. وہ وزیر اعظم رہے ہیں. وہ کہتے ہیں 30 سال سے میرے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی راضی ہے. تو اگر ان سے اسٹیبلشمنٹ بھی راضی ہے، وہ وزیر اعظم بھی رہے اور بھائی بھی واپس نہیں آیا، تو یہ سوال ان سے بنتا تو ہے. نواز شریف کی واپسی میں رکاوٹ کا شہباز شریف بہتر بتا سکتے ہیں. وہ تو خوش ہیں، کہتے ہیں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں، تو پھر بھائی کیوں نہیں آیا؟ سوال تو ان سے بنتا ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند کے طنزی آواز. ARY نیوز کو انٹرویو میں کہا تاریخ میں چاچے مامے فارغ ہوتے دیکھے ہیں. نون لیگ میں عوامی لوگ الیکشن چاہتے ہیں، کھمبے والے ڈرتے ہیں. اب سیاست نہیں، مینجمنٹ ہو رہی ہے. انتخابات میں زیادہ تاخیر یا کوئی اور سسٹم لایا گیا تو سیاسی طاقتیں اکٹھی ہوں گی. اس وقت نواب زادہ نصر اللہ والا کردار صرف آصف علی زرداری ادا کر سکتے ہیں. کراچی میں سٹی اسٹیشن کے قریب ریلوے کالونی کے مکینوں کا آپریشن کے خلاف شاہین کمپلیکس کے سامنے احتجاج. دوران احتجاج فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہو گیا. احتجاج کے باعث II چندری گڑھ روڈ، سپریم کورٹ رجسٹری روڈ پر ٹریفک جام. گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے نا کہ آپ گٹر کے ڈھکن لگاتے ہیں، وہ ہیروئن آتا ہے اٹھا کے لے جاتے ہیں، اور ہم شہری ویڈیو بناتے ہیں اور کوئی فیس بک پہ ڈالتا ہے، کوئی واٹس ایپ گروپوں پہ ڈالتا ہے، کوئی ٹویٹر پہ ڈالتا ہے. بھائی کوئی 15 کال کر لو، کوئی خود اس کو روک لو یار کہ یہ نہ کرو، لیکن ایسا نہیں ہوتا.
کراچی میں کھلے گٹر معصوم زندگیوں کے لیے موت کا منہ بن گئے. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ہم گٹروں پر ڈھکن لگاتے ہیں, ہیروئن چوری کر لیتے ہیں. شہریوں کو چاہے صرف ویڈیو نہ بنائیں. پولیس کو چوری کی اطلاع بھی تھی. گڈاب ٹاؤن میں بچے کی موت کے بعد ڈیپٹی میئر نے کل سے پورے کراچی میں گٹر کے ڈھکن لگانے کا وعدہ کر لیا. ARY نیوز سے گفتگو میں کہا کل صبح سے کام شروع کر دیں گے, 1 مہینے میں کھلے مین ہولز بند کر دیں گے. عمرکوٹ میں صحافیوں کا احتجاج. صحافی کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے دادو میں احتجاجی مظاہرہ. شکارپور میں بھی صحافیوں نے پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا. گھوٹکی میں بھی صحافی جان محمد مہر کے قتل کے خلاف مظاہرہ. ملتان میں شفافیت کی انتہا. سنگل شخص نے 4 سال کی بھتیجی کو مین ہول میں پھینک دیا. ریسکیو اہلکاروں نے آپریشن کے بعد 4 سال کی فاطمہ کی لاش نکال لی. ملزم فیصل نے جائیداد کے تنازع پر بچی کو سیوریج لائن میں پھینکا. بچہ جو ہے نا وہ میرے سے ملنا چاہ رہا تھا اپنے والد کی کیس کی. میری گاڑی کے قریب وہ ایک مرغا لے آیا. مجھے کہتا ہے بس میرے پاس یہی ہے آپ کو دینے کے لیے, آپ یہ لیں اور میرے والد کی جو ہے وہ ضمانت کرا دیں. میرا مرغا لے لو, میرے چچا کو آزاد کرا دو. لاہور میں محنت کش کا بھتیجا فیس نہ ہونے پر وکیل کے لیے مرغا لے آیا. ضمانت کے لیے وکیل کو اپنا پسندیدہ مرغا دے دیا. وکیل کی آنکھیں بھی نم ہو گئی. معصوم ایان کو چچا محسن عباس نے بیٹا بنا کر پالا. پتوکی کے محسن عباس کو پولیس نے جلاؤ گھراؤ کے کیس میں گرفتار کر رکھا ہے. سیاسی جماعتوں کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں. افغانستان میں سیاسی جماعتوں پر پابندی لگا دی گئی. وزیر انصاف مولوی عبدالحکیم شرعی نے کہا موجودہ تباہی سیاسی جماعتوں کی وجہ سے ہے. اس وقت تمام قوانین اسلامی شریعت کی روشنی میں مرتب کیے ہیں. ملک میں سیاسی جماعتوں کی سرگرمیوں کو قبول نہیں کیا جا سکتا. ریاض میں ایرانی وزیر خارجہ کی سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان کے ساتھ پریس کانفرنس. حسین امیر عبداللہیان نے کہا ایرانی صدر ابراہیم رئیسی جلد سعودی عرب کا دورہ کریں گے. سعودی وزیر خارجہ نے ورلڈ ایکسپو 2030 کے لیے ایرانی حمایت کا شکریہ ادا کیا. سرکاری ملازمین 30 دن میں ٹک ٹاک ایپ ڈیلیٹ کر دیں. نیو یارک میں ٹک ٹاک کے استعمال پر پابندی عائد کر دی گئی. حکام کا کہنا ہے سیکیورٹی خدشات کی بنا پر اقدام اٹھایا گیا. اس سے پہلے ریاست مونٹانا میں بھی ٹک ٹاک پر پابندی عائد کی جا چکی ہے. ہم مدرسے میں رہنے والے بچے مہمان نواز ہیں سارے. مشہور گانے پلہ مچھلی کا مدرسہ ورژن سوشل میڈیا پر وائرل. بچہ اپنے مفتی کو دعوت دے رہا ہے, سامنے آ کر بیٹھو مفتی سن لو میرے سپارے. پاکستان ہاکی فیڈریشن کو فوری طور پر کام کرنے سے روک دیا گیا. وزیر اعظم آفس کی ہدایت پر پاکستان اسپورٹس بورڈ نے PHF کے تمام آفیشلز کو معطل کر دیا. نوٹیفیکیشن جاری. اسپورٹس بورڈ کی نگرانی میں ملک بھر میں کلبز کی اسکروٹنی کرائی جائے گی. پاکستان کی افغانستان کے خلاف ون ڈے سیریز. قومی ٹیم سری لنکا پہنچ گئی.
लंका प्रीमियर लीग खेलने वाले खिलाड़ी हम्बनटोटा में टीम को ज्वाइन करेंगे। 3 मैचेस की सीरीज का आगाज 22 अगस्त से होगा। अफगान टीम सीरीज की मेजबानी करेगी। एशिया कप के श्रीलंका में होने वाले मैचेस की टिकट pcb.bookme.pk पर दस्तयाब। मलाइशिया में छोटा तैयारा गिरकर तबाह, 10 अफराद जान से गए। पुलिस ने बताया कि रियासत सेलंगोर में निजी तैयारा लैंडिंग से 2 मिनट की दूरी पर था। कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता हुआ और हाईवे पर गिरकर तबाह हो गया। हादसे में एक मोटरसाइकिल सवार और कार ड्राइवर भी लोकमाय अजल बने। कॉकरोच से डरने वाली सनसे नाजुक अजगरों की शिकारी। ऑस्ट्रेलिया में सांप पकड़ने वाली बहादुर खातून ने एक साथ 2 खतरनाक अजगरों को पकड़कर सबको हैरान कर दिया। खातून ने कमाल महारत के साथ बावर्ची खाने की छत से दोनों अजगरों को पकड़ा और डब्बे में बंद कर दिया। Sorry, Mama. Jaime, you are our superhero, cabrón. और पार्सल में मिलने वाले खलाई भंवरे ने नौजवान की जिंदगी बदल डाली। हॉलीवुड सुपर हीरो फिल्म ब्लू बैटल धूम मचाने को तैयार। एडवेंचर से भरपूर साइंस फिक्शन शाहकार कल से पर्दे पर एक्शन का जादू जगाएगा।